वसल्लम की मोहब्बत में यहाँ पर जमा है। दुआ है अल्लाह ताला हमारे भाई मोहतरम मोहम्मद सादिक साहब और उनके सभी अहबाब रफ़क़ा आले खाना की इस मोहब्बत को कबूल फरमाए और हमारा ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इश्क जो है इसे हमारी कब्रों का सामान बना दे। देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी जो ज़िंदगी मुबारक का इहाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 63 साल ज़िंदगी में काम सर अंजाम दिए उनको कामिल तौर पर समझ लेना, उनका इहाता करना हमारे बस की बात नहीं। कोई अगर मुकर्रिर है वो जब देखता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ महसूस होता है कि सारी ज़िंदगी आपने तकरीरें फरमाई हैं। और अगर कोई सिपह सालार है वो देखता है तो यूँ महसूस होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों के साथ जंगों में नगो आजमा रहे हैं हमेशा के लिए। इसी तरह कोई भी फील्ड आप देख लें, कुरान मजीद ने खुद फरमाया लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम किसी भी फील्ड में हो तुम्हारे लिए नमूना हुजूर की ज़ात है। ज़िंदगी के हर शोबे। और फिर देखिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जद्दोजहद का जो आगाज़ होता है यानी ऐलान नबूवत के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पहाड़ के ऊपर खड़े होकर कौम को बुलाया कोहे सफ़ा पर और फरमाया कि क्या अगर मैं तुम्हें बताऊं इस पहाड़ के नीचे इसके पीछे से कोई लश्कर तुम पर हमला आवर होने वाला है, क्या तुम मेरी बात को मानोगे? कहा हम मानेंगे। आपने फरमाया फिर ये भी मानो कि बुत जो है ये माबूद नहीं, हकीकी माबूद अल्लाह वहदहू ला शरीक है। अब ये देखिए कि पहला जवाब क्या आता है, तने तनहा एक शख्सियत है, सिर्फ एक शख्सियत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, कोई रिश्तेदार भी ज़ाहिरी तौर पर शुरू में साथ नहीं दे रहा, अकेले खड़े हुए। आगे से जवाब क्या आता है, सका चाचा जिसको ये भी पता है कि इनके बचपन में मेरा भाई फौत हो गया था और ये यतीम बच्चा होकर हमने इसको पाला है, इनको सब कुछ जानने के बावजूद कितनी बड़ी मुखालफत करता है। इसका मतलब कि वो जो पहले सर आँखों पे बिठाते थे अब अगर मुखालफत कर रहे हैं तो किस वजह से? अल्लाह ने खुद फरमाया ऐ महबूब फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनका, ये तुम्हें तो नहीं झुटलाते, वलाकिन्न ज़ालिमीन बिआयातिल्लाहि यजहदून, जब से तुमने मेरा नाम लिया है तभी मुखालिफ हुए। आगे सके चाचा का जवाब क्या था, उसने कहा तब्बन लका यदन, तुम्हारा हाथ टूट जाए, अलिहाज़ा जमातना, क्या हमें इस मकसद के लिए बुलाया है? पहला खिताब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये आगे से जवाब है। और आज अगर हम कहें कि मस्जिद नहीं है, मिंबर नहीं है, मैं कहाँ पे तकरीर करूँ? उस वक़्त मस्जिद हराम थी लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ बोलने की इजाज़त नहीं दी गई। हुजूर ने ये तो नहीं फरमाया कि मस्जिद नहीं, मिंबर नहीं, मैं कहाँ बात करूँ? पहाड़ के ऊपर खड़े होकर आपने तबलीग का आगाज़ फरमाया। और आगे से जवाब सगे चाचे का जवाब ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश होके वापस तशरीफ़ ले आए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि इन लोगों को बुलाओ, अपने घर में हम खाना पकाते हैं इनके लिए। कुरान मजीद ने फरमाया वो अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपने करीबी रिश्तेदारों को बुलाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए बकरी ज़िबा फरमाई, खाना उनकी दावत दी। खाने से जब वो फारिग हुए तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मैं तुम्हारी खैरखाही करता हूँ, बुतों को इबादत को छोड़ दो, ये तुम्हारे खुदा नहीं, तुम्हारे पालने वाला अल्लाह वहदहू ला शरीक है। पहली महफिल पर इस्तेज़ा करते हुए, मजाक उड़ाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उठ के चले गए। दूसरी मर्तबा फिर उनको बुलाया गया तो दूसरी मर्तबा खाना खाने के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बात फरमाई, किसी ने कोई जवाब न दिया सिवाय सैयदना अली मुर्तज़ा के। अर्ज़ की हुजूर अगरचे मेरी आंखें दुखती हैं, मेरी पिंडलियाँ कमज़ोर हैं, लेकिन मैं हर मामले हर मैदान में आपकी मुआवनत करूँगा। आगे से वो हंसे कि देखो एक छोटा सा बच्चा
اور ایک شخصیت یہ جا رہے ہیں دنیا کی تقدیر بدلنے۔ آگے سے انہوں نے استہزاء کیا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عکاظ کی منڈیوں میں کئی لوگ باہر سے آتے جانور بیچنے اور کوئی آتے جانور خریدنے، حضور نہ جانور بیچنے جاتے نہ خریدنے جاتے، صرف اس لیے جاتے کہ میرے رب کا کلمہ پڑھ۔ یہ محنت دیکھیں آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کتنی ہے۔ ابو جہل کا جا کے دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے کہا کیا کام ہے؟ آپ نے فرمایا میرے رب کا کلمہ پڑھ لیں۔ اکرمہ بن ابی جہل کو اسی طرح بہت بڑا پہلوان حضرت رکانہ بہت بڑے پہلوان تھے، مسلمان نہ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکانہ اتنے خوبصورت جوان ہو، کڑیل جوان ہو، میں نہیں چاہتا کہ ایسا جوان جہنم میں جائے، تم میرے رب کا کلمہ پڑھ لو اور جنت چلے جاؤ۔ اس نے آگے سے مذاقاً کہا کہ میں نے تو کلمہ نہیں پڑھنا۔ ہاں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ میرے ساتھ کشتی کریں اور کشتی میں تم نے مجھے ہرا دیا تو پھر میں کلمہ پڑھ لوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوں تو نے مجھے کبھی دیکھا ہے کہ میں کشتی لڑتا ہوں، لیکن اگر تو نے کلمے کی بات کی ہے تو کلمے کے لیے ہم کیا کچھ نہیں کرتے، میں تیرے ساتھ کشتی کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رکانہ سے کشتی فرمائی، ایک مرتبہ اس کو ہرا دیا، دوسری مرتبہ ہرا دیا، اس نے کہا میں پھر لڑتا ہوں۔ آپ نے جب تیسری مرتبہ ہرایا تو اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ اب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک اینٹ جمع کر کے اسلام کی عمارت تعمیر کی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا کے قاتل حضرت وحشی بن حرب چاچا کے قاتل تھے، جب سامنے آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی حضور مجھے اجازت دے میں اس کا سر تن سے جدا کر دوں، آپ کے کلیجے کو ٹھنڈک پہنچاؤں، آپ کے چاچا کا یہ قاتل ہے۔ میرے آقا نے کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا نا عمر، لا اسلام رجل واحد احب الی من قتل الف کافر، 1000 بندے کے قتل کرنے سے مجھے زیادہ پسند ہے کہ میں کسی ایک کو کلمہ پڑھا جاؤں، میں ایک ایک فرد کو جمع کر کے ایک جماعت بنا جاؤں۔ میں نے جتنے دن اس دنیا میں رہنا ہے ظاہری حیات طیبہ میں اللہ کی حکومت اور اللہ کے نظام کا سکہ گاڑنا چاہتا ہوں یہاں پر، اور اس کے لیے مجھے جہاں تک بھی جانا پڑے گا۔ سکے چاچا ابو طالب نے جب کہا کہ بیٹا محمد اب یہ سارے مکہ والے قریش جمع ہو کر سردار آ گئے، اور وہ کہتے ہیں کہ یا تو تم اپنے بھتیجے کی سرپرستی چھوڑ دو یا پھر ہمیں اجازت دو ہم یہ بتوں کی بات، ہمارے بتوں کے معاملے میں بات کرنا چھوڑ دے، اپنے رب کی توحید اور اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک ہونے کی بات نہ کرے۔ اب بیٹا پانی جو ہے وہ تار ہو چکا ہے، اب ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، میں کسی طرح تمہاری معاونت نہیں کر سکتا، لہٰذا تم یہ توحید والی بات چھوڑ دو، کہیں ایسا نہ ہو تمہارا نقصان ہو جائے۔ اگر چاہتے ہو جائیداد تو جائیداد دیتے، علاقے کی کسی سردار کے گھر کا رشتہ چاہتے ہو وہ دیتے۔ حضور نے فرمایا چاچا جی اگر یہ سورج لا کر میرے دائیں ہاتھ پہ رکھ دیں، چاند لا کر بائیں ہاتھ پہ رکھ دیں، میں کسی طرح اللہ کی توحید کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ اس جد و جہد کے ساتھ، اس محنت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو آگے بڑھایا، اور ایک ایک کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح سے اس کی تربیت فرمائی، اور پھر یہ قافلہ کس طرح سے بڑھا، 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4 ہوتے ہوئے جب مکہ فتح کرنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، آپ کے پیچھے 10,000 صحابہ کرام کا لشکر تھا، وہاں پہ کھڑے ہوئے حضرت ابو سفیان نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا تھا، انہوں نے حضور کے چاچا حضرت عباس سے کہا عباس دیکھو تمہارا بھتیجا کتنی شاہانہ شوکت سے آ رہا ہے۔ حضرت عباس نے کہا ابو سفیان شاہانہ شوکت سے نہیں، یہ تو نبوت کی شوکت سے آ رہا ہے، نبوت کی شان سے آ رہا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ محنت، جب آپ نے مکہ والوں نے اس قدر تنگ کیا کہ آپ کو ہجرت کرنی پڑی، آپ نے پہلے حبشہ کی طرف صحابہ کرام کو بھیجا، 11 مرد اور 4 عورتیں وہاں ہجرت کر کے گئیں، پھر انہیں وہاں سے پھر بلوایا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے پچھلے پہر جا کے، مدینہ سے لوگ آئے ہوئے تھے، مدینہ کے لوگ 4 آدمیوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کے ان سے حضور نے تبلیغ فرمائی، رات کے پچھلے پہر جا کے 2 پہاڑوں کے درمیان ایک وادی میں چھپ کے اس لیے بات کی تاکہ کفار ان کا ذہن پھر نہ خراب کر دے، رات کے پچھلے پہر
4 आदमी वहां से मुसलमान होकर गए। अगले साल मदीनातुल मुनव्वरा में उन्होंने जाकर जो काम किया, मदीना से अब अगले साल 12 आदमियों ने आकर कलमा पढ़ा। उन्होंने आकर अर्ज की, हुजूर हमें पढ़ाने के लिए कोई मुअल्लिम उस्ताद दे दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत मुसअब बिन उमैर को साथ ले जाओ मदीने। हज़रत मुसअब बिन उमैर गए। अगले साल, तीसरा साल जब था, जब वो अगले साल आए तो उन्होंने अपनी जमात 70 की बना ली। 70 सहाबा किराम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब सहाबा किराम को हुक्म फरमाया कि जितने यहाँ पर हो तुम्हारे ऊपर फर्ज है कि यहाँ से हिजरत करके मदीना पहुँचो, और जिसने जहाँ पर भी कलमा पढ़ा है वो हिजरत करे और मदीना पहुँचे, ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में अल्लाह के कुरान का निज़ाम तो नाफिज कर जाऊँ, ये बता तो जाऊँ कि अल्लाह का निज़ाम कितना खूबसूरत है, इसमें हुस्न कितना है। मैं एक स्टेट कायम करूँ और एक मुल्क कायम करूँ जिसमें अपना ये निज़ाम नाफिज कर सकूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना जाकर वो निज़ाम नाफिज किया। उन लोगों ने क्या किया, पहले साल आकर जंग की, दूसरे साल जंग की, हर साल आकर जंग करते रहे ताकि मुसलमानों को किसी तरह से ऊपर उभरने न दिया जाए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हुनैन का वो मौका था जहाँ हुजूर तने तन्हा खड़े हुए थे। हुजूर तन्हा खड़े हुए अपना हाथ बुलंद करके फरमा रहे थे कि अनन नबी ला कज़िब अना इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं अल्लाह का सच्चा नबी हूँ। अब भी मैं कहता हूँ, अगरचे तन्हा खड़ा हूँ, फिर भी कहता हूँ अल्लाह का सच्चा नबी हूँ। और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मेहनत के साथ मक्का को फतह फरमा लिया। अल्लाह ताला को किस कदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर ये खुशी होगी कि ऐ हबीब, वो घर जो मेरे अंबिया ने आकर बनाया था और वो कुफ्र का गढ़ और बुतों का मरकज़ बन चुका था, आपने अपनी मेहनत के साथ बैतुल्लाह से वो सारे के सारे बुत उखेड़ के बाहर फेंक दिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी छड़ी उठाकर यूं बुतों के ऊपर मारते हुए फरमा रहे थे, जाल हक व ज़हक़ल बातिल, हक आ गया और बातिल चला गया, हक आ गया और बातिल चला गया। यूं हक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको सर बुलंदी अता फरमाई। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल वदा इरशाद फरमाया, हुजूर के सामने 1,40,000 सहाबा का मजमा। मेहनत शुरू कहाँ से हो रही है और अरसा कितना है, सिर्फ 23 साल का अरसा, सिर्फ 23 साल का अरसा, और 1,24,000 बंदे का दीन तब्दील